इसलिए आपका भी एबटाबाद में इकरा केस के खिलाफ शदीद एहतजाज, अवाम सरापा एहतजाज, मुजरिमों को सरेआम सजा देने का मुतालबा। एबटाबाद में इकरा केस के खिलाफ अवामी गुस्सा शिद्दत इख्तियार कर गया। मासूम बच्ची के साथ होने वाले दिल दहला देने वाले वाक़े पर शहरियों का सब्र जवाब दे गया। शहर भर में शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए, जिनमें हर तबका फ़िक्र से तअल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। एहतजाज में सियासी, समाजी, मजहबी शख्सियात, ताजर बरादरी, ख़वातीन, नौजवानों, तलबा और शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर इकरा के कातिल को फांसी दो और हमें इंसाफ चाहिए जैसे नारे दर्ज थे। मुजाहिरीन ने कहा कि ऐसे वाक़यात कानून नाफिज करने वाले इदारों की गफलत और मुजरिमों को मिलने वाली छूट का नतीजा हैं। मुकर्रीन ने अपने खिताब में कहा कि अगर इस वाक़े में भी इंसाफ न मिला तो लोग अदालतों से मायूस हो जाएंगे। मुजरिम को इबरतनाक सज़ा देकर निशाने इबरत बनाया जाए ताकि आइंदा कोई इकरा न बने। मुजाहिरीन ने पुरजोर मुतालबा किया कि हुकूमत और आला अदलिया इस मामले का फौरी नोटिस लें और मुलज़िम को सरेआम फांसी दी जाए ताकि मुआशरे में अमन कायम हो और दरिंदा सिफ्त अनासर को सबक मिले। मुजाहरा पुरअमन तरीके से एख्तिताम पजीर हुआ, ताहम शुरका ने खबरदार किया कि अगर इकरा को इंसाफ न मिला तो एहतजाज का दायरा मजीद वसी किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहसीन जावेद और आप देख रहे हैं एनके न्यूज़। आज एबटाबाद में इकरा के कत्ल केस में ये एहतजाज हो रहा है। एबटाबाद की तमाम तंजीमें एक साथ हैं, ताजर बरादरी, उसके अलावा बहुत सारे सियासतदान, बाकी आम आवाम भी यहाँ पे मौजूद है और ये यहाँ से अब मार्च करते हुए प्रेस क्लब तक जाएंगे। आज इकरा कत्ल केस के हवाले से तमाम जितने भी एबटाबाद की गैरतमंद ताजर बरादरी है, जितनी भी सियासी जमातें, मजहबी जमातें, सिविल सोसाइटी है, आज एक पेज पे हैं और हम सब का यही मुतालबा है कि जो इकरा के साथ दर्दनाक जुल्म हुआ है, ज्यादती हुई है, उस पे हम कहते हैं अपने हुकूमत वक्त से कि उसको सरेआम फांसी दी जाए। आज एबटाबाद की तमाम आवाम की एक ही आवाज़ है कि उस दरिंदे को सरेआम फांसी दी जाए। हम आज इकरा को इंसाफ दिलाने के लिए अवाम सड़कों पे है और अवाम के जमे गफीर है। और मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा कि जिस तरह इस दरिंदे ने इस बच्ची के साथ ज्यादती की है और आइंदा खुदा न करे ऐसी कोई भी ज्यादती कर सके, और हमने आइंदा कल्प्रिट्स को रोकने के लिए कवानीन पे अमलदारी करनी है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ जिस तरह ज़ैनब के कातिलों को सज़ाए मौत हुई थी और हम उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह इसी तरह इस केस में भी होगा। और हमारी पुलिस बहुत अच्छे अंदाज में काम कर रही है, इस्तग़ासा हमारा काफी मजबूत है इंशाअल्लाह। और हम उम्मीद करते हैं अपनी स्टेट से कि इंशाअल्लाह बच्चों की प्रोटेक्शन की जितने भी कवानीन उन पर इंशाअल्लाह अमलदारी के लिए हमारी गवर्नमेंट काम करेगी इंशाअल्लाह। और हमारी आवाम इंशाअल्लाह इकरा बच्ची के वारसों के साथ खड़ी है इंशाअल्लाह। दरिंदे को सरेआम चौक में फांसी देनी चाहिए ताकि ये इसको इबरत का निशान बनाए। ये हम मुसलमान हैं, मुसलमानों के साथ ये इस तरह की हरकत, इसको इसकी अपनी बहनें, इसकी अपनी बेटी, इसकी अपनी नहीं थी। खुदा के लिए मैं कहता हूँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि अज खुद नोटिस लेके इस बंदे का खुसूसी बेंच बने और फौरन इसको सजाए मौत दी जाए। कि आज एहलियान एबटाबाद के अंदर वो जज्बा बेदार हो चुका है कि वो अपनी मजलूम बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए इकट्ठे हो गए हैं, बगैर किसी रंग और नस्ल के, बगैर किसी सियासी व्यवस्थिकी के। आज एहलियान एबटाबाद का एक ही मुतालबा है कि फिल फोर इकरा के कातिलों को इबरतनाक सजा देकर इकरा को फौरी इंसाफ दिया जाए। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं लोगों में बलबला, जोश कि ये इस केस का फैसला किया जाए या इसको सजाए मौत दी जाए। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं एनके न्यूज़। आज एबटाबाद शहर सारे का सारा रोड पे है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारी एक मासूम बच्ची जिसको इंतहाई दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया, आज तमाम मजहबी जमातें, तमाम सियासी जमातें, तमाम ताजर तंजीमें, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदान और अवाम पूरी तरह इस बात पर मुत्तफिक है कि इस जालिम दरिंदे को इबरतनाक सजा दी जाए और इसमें कोई कंप्रोमाइज हमारी कौम, हमारी सोसाइटी बर्दाश्त नहीं करेगी। मैं एनके न्यूज़ को भी मुबारक देता हूँ कि आज एबटाबाद का पूरे एबटाबाद ने एक मुतहद होने का सबूत दिया। इकरा के साथ जो ज्यादती की गई है
اس پر آج اہلیان ایبٹ متحد ہیں اور سب کا یہ متفقہ مطالبہ ہے کہ اس کو فوری انصاف دیا جائے اور اس کے قاتلوں کو انجام تک پہنچایا جائے تاکہ آئندہ ایسی مذموم حرکت کوئی نہ کرے. آج ہم سب اقرا کی فیملی کے ساتھ اور اس کے ساتھ پوری ہمدردی کرتے ہیں اور اس واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں. انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا ہے, دل خون کے آنسو رو رہا ہے. اسلامی اسٹیٹ کے اندر, اسلامی ریاست کے اندر آج ہمیں اس معاملے کے لیے احتجاج کرنا پڑتا ہے. ہم سب یہاں پہ جمع ہیں. ہمیں اپنی پولیس, ایبٹ آباد پولیس سے اچھی کی امید ہے. انہوں نے جس طرح سے ملزم کو گرفتار کیا ہے جلد اس کو کیفر کردار تک پہنچ جائے گی اور اقرا کو اور اس کی فیملی کو انصاف دے گی انشاءاللہ. غیرت کی حفاظت کرنا جانتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہمارا ایک ہی مطالبہ تقریباً 10 بجے کے تک آپ لوگ عزیز جو لوگ آ سکتے ہیں پورے من طریقے سے, پورے من شہریوں کی طرح پورے من طریقے سے. باقی تمام لوگوں کا شکریہ, ڈسپرس ہو جائیں. این کے نیوز کے ویورز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج کا جو ایک بڑا احتجاج تھا جس حوالے سے کافی دنوں سے کافی علاقوں میں جو ہے غم و غصے کا اظہار بھی تھا اور اس کے اوپر بات چیت بھی اور جرگے بھی چل رہے تھے اور گزشتہ روز گلیات کے اندر ہونے والا جرگہ بھی کافی اہمیت کا حامل تھا. اور آج کا احتجاج ایک بہت بڑا میسج ہے پوری قوم کے لیے کہ یہ بچی جو تھی یہ گلیات یا ایبٹ آباد کی بچی نہیں تھی, یہ پاکستان کی بچی تھی جس کے ساتھ ظلم اور بربریت کی انتہا کی گئی. اور اگر آج ہم لوگ جہاں پہ جس میدان میں جس کاز کے لیے جس حق کے لیے کھڑے ہیں اگر آج نہیں کھڑے ہوں گے تو شاید کل ہر گھر کی بچی اس طرح کا نشانہ بن سکتی ہے. آج اگر ہم کوئی اگزامپل کوئی مثال قائم نہیں کریں گے, کوئی کسی ایسے درندے کو عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے تو شاید کل ہمارا گھر ہماری بچی بھی اسی طرح ظلم اور بربریت کا شکار ہو سکتی ہے. اللہ نہ کرے. لیکن یہ یونٹی, یہ اتفاق, ہر چیز جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے. لیکن خدارا یہی درخواست ہوگی کہ ہمارے جو سیاسی لوگ ہیں اس کو سیاست کا رنگ نہ دیں, اس میں سیاست انوالو نہ کریں, اس میں پوائنٹ سکورنگ نہ کریں اور ایک کاز اور ایک صدق کے دل کے ساتھ, جذبے کے ساتھ اس بچی کی آواز بنے. اور یہ بچی ایبٹ آباد کی نہیں, پاکستان کی بچی. آج عوام نے واقعی اس اقرا بچی کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا اور عوام سڑکوں پہ نکل آئی, جمع غفیر تھے ایبٹ آباد کی سڑکوں پہ اور نعرہ بازی ہوئی اور لوگوں نے اس بچی کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا. اور عوام کا یہ مطالبہ ہے کہ اس کلپٹ کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور اسے کڑی سے کڑی سزا دی جائے. اور الحمدللہ ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے اس وقت بڑے ہائی الرٹ ہو کے کام کر رہے ہیں. ڈی پی او صاحب ایبٹ آباد بڑے اچھے انداز میں اس کیس کو دیکھ رہے ہیں اور ہماری مقامی پولیس, ہماری ضلع انتظامیہ اور سارے ادارے ہمارے ماشاءاللہ ایک پیج پہ ہیں. اور میں ہیومن رائٹس کے لیے اور چائلڈ پروٹیکشن کے لیے پچھلے زمانے سے بات کر رہا ہوں اور اب میرا اس فورم کے توسط سے مطالبہ ہے کہ اس کیس کو بڑے اچھے انداز میں آگے لے کے جایا جائے اور انشاءاللہ اس میں ہم فری لیگل ایڈ دیں گے. اس بچی کا کیس ہم مفت لڑیں گے انشاءاللہ. اور میں تمام میڈیا کا مشکور ہوں کہ آج انہوں نے اس گیدرنگ کی, اس احتجاج کی بہت اچھے انداز میں کوریج کی ہے اور عوام نے آج واقعی یہ ثابت کیا ہے کہ وہ اقرا بچی کو اپنی بچیوں کی طرح سمجھ رہے ہیں اور تمام لوگوں کی بچیاں بیٹیاں ہیں اور سب جو بھی مصاحب اولاد ہے اسے اس احتجاج میں شرکت کرنی چاہیے. اور ہم نے اگر اپنے بچوں کو بچانا ہے تو چائلڈ پروٹیکشن کے جتنے بھی لاز ہیں ہمارے پاکستان میں ہم نے ان پہ منوان اس کی روح کے مطابق عمل درآمد کروانا ہے اور انشاءاللہ ہم نے تمام بچوں کو اپنے بچوں کی طرح سمجھنا ہے انشاءاللہ. تھینک یو جی.